बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला से खतूत का सिलसिला हमें मिलता है तारीख़ में, लेकिन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गुफ्तगू का सिलसिला और ख़ास तौर पे खतूत लिखने के हवाले से कि किसी ने हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खतूत लिखे हों और इतने प्यार से मुखातिब किया हो और अपने जज्बात का, अपनी एहतराम का, अपनी मोहब्बत का इजहार किया हो, इसकी मिसाल हमें नहीं मिलती। लेकिन ये कहाँ हुआ वाक़या? एक नौ मुस्लिम खातून हैं, उन्होंने जब 9/11 हुआ और उनके ज़हन में ये बात आई, वो एक अमेरिकन जर्नलिस्ट हैं, कि ये क्यों मुसलमान इतने दहशतगर्द हैं। उन्होंने रिसर्च की, लाइब्रेरीज़ गईं, किताबें पढ़ी इस्लाम के बारे में। उसी दौरान उन्हें रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस से जो अक़ीदत पैदा हुई, मोहब्बत पैदा हुई, उसका इजहार कैसे हुआ कि उन्होंने 10 खतूत प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम लिखे। और इन खतूत को अगर पढ़ें तो वाक़अतन ईमान ताज़ा हो जाता है कि हमें वो सादत नसीब नहीं होती, हासिल नहीं हो सकी। हमको मुसलमानों के घरों में पैदा हुए, ये भी अल्लाह की बड़ी रहमत है, लेकिन वो उनको सादत मिली कि वो मुसलमान भी हुई। लेकिन वो खतूत के अंदर जो अंदाज़ है, जिस तरह उन्होंने प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब किया है, जिस तरह उनसे बातें की हैं, जैसा वो उस वक्त मक्का मुअज़्ज़मा की गलियों में आपके साथ हैं, जैसे सहरा में वो आपके साथ हैं, जैसे जंगों में वो आपके साथ हैं, जैसे मदीना मुनव्वरा में वो आपके साथ हैं। वो सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को उस खैमे से देख सकती हैं कि जब एक ग़ज़वा के मौके पर वो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने खैमे से देख रही थी, मुसलसल देखती रहती थी कि आप क्या कर रहे हैं। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खैमे में तशरीफ़ लाए तो आपने हैरत का इजहार किया, क्योंकि बाहर बारिश हो रही थी। तो आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अपनी चादर मुबारक का इंतज़ाम कर रखा था, लेकिन आप तो बिल्कुल खुश थे, बिल्कुल भी आपके जो कपड़े खुश थे, ज़रा सा भी आप कहीं से भी आप गीले नहीं हुए थे। तो आपने बड़ी हैरत का इजहार किया। तो ऐसे वाक़यात का लिखना, उसमें इंतहाई मोहब्बत का कुछ चंद मैं इक़्तिबासात आपसे शेयर करना चाहूँगा। किताब है मकतूबात इश्क बिनाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और मुसन्निफ़ा जो हैं उनका नाम अना रोहोल्डर है, आजकल ये जर्मनी में मुकीम है। इनके जो इस किताब के मुतरजम हैं, इन खतूत के जो मुतरजम हैं, वो हमारे बहुत ही प्यारे दोस्त हैं, गैज़न यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं, जनाब मज़हर फरीद चिश्ती साहब। मेरा ख्याल है मेरी उनसे मुलाकात ही इस वजह से अल्लाह सुब्हान तआला ने करवाई कि ये जो सादत है इस किताब को पढ़ने की, ये मुझे मिल सके। इस पे जो नज़र सानी की है वो डॉक्टर अली अकबर अल-अज़री साहब ने फरमाई है, और वर्ड व्यू पब्लिशर्स ने, हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं जिन्होंने ये किताब शाया की है। अब मैं मुख्तसर से इक़्तिबासात आपको इसमें आपसे शेयर करना चाहूँगा। मैं उम्मत को जंगली फूलों से भरे घास के मैदान की तरह समझना चाहती हूँ। शक्लों और रंगों का हंगामा, फिर भी मट्टी एक ही है, और वो मट्टी मेरे लिए कुरान और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत है। ये जगह लिखती हैं, मेरे प्यारे आका, मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं ये तजवीज़ पेश करने के लायक तो नहीं, लेकिन मैं जानती हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत की पाकीज़गी और चमक मेरी कम हैसियत ज़ात बदल सकती है। प्यारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आप मुझे मिलेंगे? क्या आप मुझे एक मुकम्मल और कामयाब इंसान बनने में मेरी मदद करेंगे? क्योंकि मैं अभी एक पत्थर की तरह हूँ, ताहाल याकूत नहीं हूँ। ताहम आपकी नज़र करम होगी तो मैं अल्लाह के हजूर कारामद महबूब इंसान बन सकूँगी। खाक के ज़र्रात जैसी बेवुकत,
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کی مقدس انگلیوں کو بوسہ دیتے ہوئے۔ یہ دیکھیں کیا انداز ہے، کیا محبت کا اظہار ہے۔ اس حقیقت میں کوئی شک نہیں ہے کہ محبت ہر بیماری کی دوا اور ہر زخم کا مرہم ہے۔ محبت اس لیے ہر دور میں، ہر معاشرے میں مؤثر رہی ہے۔ وجہ یہ ہے کہ یہ نفرت اور عداوت جیسے رویوں کا متضاد ہے۔ انسان طبعی طور پہ بھی محبت سے اس لیے قریب ہے کہ اس کا خمیر بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے محبت سے پیدا فرمایا ہے۔ محبت دنیا میں سب سے زیادہ قوت بخش یعنی پاورفل جذبہ ہے۔ اس لیے محبت کی زبان میں بے پناہ تاثیر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم میں اہل ایمان کی بڑی علامت یہ بتائی ہے کہ وہ اللہ کی ذات سے ٹوٹ کر محبت کرتے ہیں۔ یہ جگہ پہ لکھتی ہیں، ہمیں اپنی زندگیوں کا جائزہ لینے کے لیے قیامت تک کا انتظار نہیں کرنا چاہیے۔ میں اپنی سابقہ کوتاہیوں پر جتنا بھی شرمندہ ہو جاؤں، میں اپنے ماضی کو تو نہیں بدل سکتی۔ ہاں، میں اس بات کی شکر گزار تو ہو سکتی ہوں کہ میں اب اللہ کے فضل سے اس راہ پر گامزن ہوں جس پر چلتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ایمانی ربط کا حیرت انگیز تحفہ میرے پاس ہے۔ میں دعا کرتی ہوں کہ میں اپنی بقیہ زندگی اس روشنی اور پاکیزگی کے ساتھ گزاروں جو مجھے ہر وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے موصول ہو رہی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وجود مسعود تو ایک عالمگیر رحمت کی صورت میں تمام جہانوں کے لیے بھیجا گیا ہے۔ آپ کے درد اور احساس کا اظہار کرنے کے لیے میرے پاس تو صرف معمولی سے الفاظ ہی ہیں جن سے میں اس غیر معمولی حالت کا اعتراف کر سکتی ہوں جو مجھے آپ سے ایمانی تعلق کے بعد حاصل ہوا۔ میں نے اپنے دور یتیمی کو آپ کے دور یتیمی میں پا لیا ہے۔ اس کی مزید تصدیق اس وقت ہوئی جب میں نے اپنے اور لوگوں کے شکووں کے باوجود خود کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کے بہت قریب پایا۔ کا ایک ایک لفظ گویا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ڈوبا ہوا ہے۔ یہ لکھتی ہیں، ہمیشہ اور ہمیشہ آپ سے وابستہ، ہمیشہ اور ہمیشہ کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے وابستہ۔ تو میرا خیال ہے کہ اس کتاب کو تمام اسٹوڈنٹس کو پڑھنا چاہیے۔ وہ تمام لوگ جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں انہیں اس کتاب کا مطالعہ ضرور کرنا چاہیے، ان خطوط کا مطالعہ ضرور کرنا چاہیے۔ یہ آپ کی حالت بدل دے گا، یہ آپ کی کیفیت بدل دے گی کتاب، یہ آپ کی جو بھی زندگی ہے اس میں تغیر اور بڑا ہی مثبت ایسا تغیر جو آپ کو خدا کی ذات سے قریب اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کی محبت میں گرفتار کر دے گا۔ اور میں دعا گو ہوں کہ جنہوں نے ان خطوط کو لکھا، جنہوں نے ان خطوط کا بے حد پیار سے ترجمہ کیا اور جنہوں نے بہت ہی پیار سے اس کتاب کو شائع کیا، اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنی رحمت سے اور اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کے صدقے سے ہم سب پر اپنی رحمت کی چھاؤں رکھے اور عافیتوں پہ رکھے۔ نبی آخر الزماں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس سے محبت کرنے والی یہ نو مسلم خاتون اس کتاب میں لکھتی ہیں، قرآن مجھ پر اسی طرح کام کرتا ہے، اگرچہ میں عربی نہیں جانتی، لیکن وحی کی موسیقی سن کر میرے پورے جسم میں کپکپاہٹ طاری ہو جاتی اور اکثر آنسو بہہ جاتے ہیں، یہاں تک جب میں قرآن مجید کو بطور ترجمہ پڑھتی ہوں تو مجھے اتنی خوبصورتی ملتی ہے جو میری سوچ کو وسعت دیتی ہے اور میرے دل کو سکون دیتی ہے۔ مشرق اور مغرب اللہ ہی کے ہیں، تم جدھر رخ کرو وہاں خدا کا چہرہ ہے۔